अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो तलबा? दुआ करता हूँ कि आप तमाम खैर व आफियत से होंगे और खुश कदम ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। तो मैं आज लेके आ चुका हूँ कि दर्जा 12 के लिए उर्दू का पेपर यानी आपका जो ईयरली एग्ज़ाम होगा उसका पेपर कैसा होगा वो उसी पर आज बात करेंगे। अगर आप इसे पढ़ लेते हैं, पूरा देख लेते हैं, तो मैं 100% कह देता हूँ कि आप पास हो जाएंगे। आपको 30 नंबर यहाँ से मिल जाएंगे अगर आप सही से इसको पढ़ लेते हो और ये सवाल जवाब याद कर लेते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। आपका 80 नंबर का पेपर होगा और पेपर में आपको दिए गए कि तलबा के लिए हिदायत यानी आपको इन बातों का ध्यान रखना होगा, यानी अपने रोल नंबर लिखें, जवाब सही लिखें, कॉपी में सवाल और जवाब का नंबर सही लिखें। तो इसमें आपके पेपर को हिस्सों में सेक्शन में डिवाइड किया गया है। तो सेक्शन ए यानी हिस्सा अलिफ, इसका पहला सवाल है मंदरजा झील मारूजी सवाल के दिए गए 4 मुमकिना जवाब में से सही जवाब को अपनी कॉपी में लिखें, यानी MCQ। आपको 4 ऑप्शन दिए गए, जो सही है वो अपनी कॉपी में लिखें। पहले का पहला है मुरासले को मुकालमा किसने बना दिया? तो इसका सही जवाब है ए मिर्ज़ा गालिब ने। तो दूसरा सवाल है सबक सुकून की नींद के मुताबिक सुबह सोकर उठने पर मुल्क के लोगों को तकिए के नीचे कितने रुपए मिलते हैं? तो इसका सही जवाब है बी 2 लाख। सवाल नंबर 3 सबक रोशनाई के मुताबिक तरक्की पसंद मुसन्निफीन की कॉन्फ्रेंस किस शहर में मुनअकिद हुई थी? तो इसका जवाब है सी अमृतसर। अगर आप अब एग्ज़ाम आने वाला है, अगर आप चाहते हैं कि आपको यानी जो शायर है वो कौन कौन से इंपॉर्टेंट शायर है, कौन कौन सी नज़में हैं जो आपके आ सकती है, तो इसके लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चौथा सवाल है तीसरा पल्लिया अमृतसर में चौथा है सवाल मलके-राज आनंद की पेश करदा तजवीज़ की मुखालिफत किसने की? तो इसका सही जवाब है डी डॉक्टर अब्दुल अलीम ने। पाँचवा सवाल है ख्वाजा हसन निज़ामी ने भिनभिनाता हुआ नन्हा सा परिंदा कहा है? तो इसका सही जवाब है ए मच्छर को। छठा सवाल है कन्हैया लाल कपूर का कौन सा सबक आपके निसाब में शामिल है? तो इसका सही जवाब है डी गालिब जदीद शोरा की एक मजलिस में ये कन्हैया लाल कपूर का सबक है। सातवां है कुछ पा गए हैं आपकी तर्ज बयां से हम में तर्ज के माना है? इसका सही जवाब है तर्ज के माना है अंदाज, बी सही आंसर है। अब आठवां सवाल है आरजू लखनवी का पूरा नाम क्या है? तो इसका सही जवाब है डी सैयद अनवर हुसैन, इसका पूरा नाम है। अब 9वां सवाल है इब्तिदाई दौर में किस शायर का तखल्लुस मलाल था? तो इसका सही जवाब है मुईन एहसन जज़्बी का तखल्लुस मलाल था। 10वां सवाल है पहली बारिश किस शायर की गज़लों का मजमुआ है? तो इसका सही जवाब है नासिर काज़मी का मजमुआ है पहली बारिश। नज़म तबा तबाई कब पैदा हुए? तो 1853 ईस्वी में पैदा हुए थे, तो ऑप्शन बी सही है। सवाल नंबर 11 नज़म रूहे अर्ज़ आदम का इस्तकबाल करती है से इकबाल के किस शायरी मजमूए में से ली गई है? तो इसका सही जवाब है बाले जिब्रील, ऑप्शन सी बाले जिब्रील से ली गई है मजमूए से। सवाल नंबर 13 कलरग चिड़ियाकूफ ने छींक दिया, किस पे छींक दिया था? तो इसका सही आंसर है बरी जालूफ पर, बी ऑप्शन सही है। अब सवाल नंबर 14 कहानी जन्मदिन में मुसन्निफ के पड़ोसी का नाम था, यानी जो कहानी है जन्मदिन उसके पड़ोसी का नाम था मैथ्यूस। अब सवाल नंबर 15 कहानी जलती झाड़ी के मुसन्निफ का नाम है? तो इसका सही जवाब है सी निर्मल वर्मा। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है, तो इसको ज़रूर पढ़ लें और याद कर लें। अब सवाल 1 में 15 सवाल थे। अब सवाल नंबर 2 मंदरजा झील खाली जगहों को सही जवाब भरकर जुमला पूरा कीजिए, यानी खाली जगह दी हुई है उसमें अपना जवाब लिखें। तो पहला सवाल है हिंदुस्तान हमारा खालिस्तान का अफसानी मजमुआ है? तो हिंदुस्तान हमारा अल्लामा इकबाल का अफसानी मजमुआ है। इसमें थोड़ा मुझे डाउट है, आप
दोबारा चेक कर लेना है कि इसका सही आंसर क्या है। मेरे हिसाब से अल्लामा इकबाल होना चाहिए। दूसरा सवाल है, किसान कॉन्फ्रेंस बाग में थी जहां पर हज़ारों पंजाबी किसान इकट्ठे हुए थे। तो किसान कॉन्फ्रेंस जलियांवाला बाग में हुई थी, तो खालिस्तान में जलियांवाला। तीसरा सवाल है, कृष्ण चंद्र भरतपुर में पैदा हुए। भरतपुर में पैदा हुआ, खालिस्तान में आएगा भरतपुर। चौथा है, शाम आई है आय के शहर भी होगी, खालिस्तान में है शहर भी होगी चौथे में। पांचवें में है यही रस्म तो ये रस्म उठा दी जाए, खालिस्तान में है पांचवें में रस्म। छठा है, मोहम्मद इकबाल पंजाब के एक मशहूर शहर सियालकोट में पैदा हुए। छठे का खालिस्तान है सियालकोट। सातवें का है, नदी के किनारे गंदले में दूर तक डूबा हुआ था। सातवें का अभी कंफर्म नहीं है, अगर किसी को आता है तो प्लीज़ कमेंट में बता दे। अब नंबर 3 है, सवाल नंबर 3, मंदरजा झील मुख्तसर तरीन सवालात के जवाबात एक जुमले में लिखें, यानी छोटे सवालों के जवाब। गुमनाम पहाड़ी के गेस्ट हाउस में बहुत कम सियाह क्यों आते थे? इसलिए आते थे कि क्योंकि ये टूरिस्ट इलाके में नहीं थी, एक पहाड़ी में थी, इसलिए यहाँ लोग बहुत कम आते थे। सवाल नंबर 2, सबक जर्द पत्तों की बहार के मुसन्निफ कौन है? तो इसके जवाब है रामलाल। सवाल नंबर 3, आपके निसाब में शामिल खाला के मुताबिक कलीमुद्दीन अहमद कहाँ के रहने वाले थे? तो इसका जवाब है पटना। फिर भी आप इसको एक बार और चेक कर लेना कि कलीमुद्दीन कहाँ के रहने वाले थे। चौथा है, गुले रंग दरीचों से क्या मुराद है? तो गुले रंग के माना है गुलाबी रंग और दरीचों के माना है दरवाज़े, यानी दरवाज़े खुले हैं, उसमें हवाएं आ रही है। उसी तरह शायर का दिल दर्द कर रहा है, उसके ज़ख्मों का मुंह खुला हुआ है। इसी तरह आप इसको और अच्छी तरह देख लेना। पांचवा है, ये सब ये ख़याल ये ख्वाब तेरे, क्या फूल खिले हैं मुँह अंधेरे। मंदरजा बाला शायर किस शायर का है? तो इसका सही जवाब है नासिर काज़मी का, ये नासिर काज़मी का शायर है। सवाल 6, नज़म गोरे गरीबा किस ज़बान का उर्दू तर्जुमा है? तो अंग्रेज़ी ज़बान का उर्दू तर्जुमा है। सबक कलरक की मौत में कलरक का नाम क्या था? तो कलरक का नाम था चेरियाकूफ। सवाल 8, जन्मदिन किस ज़बान की कहानी का उर्दू तर्जुमा है? तो ये मलयालम कहानी का उर्दू तर्जुमा है। सवाल नंबर 9, सुकून की नींद किस नसरी सनफ़ से मुतालिक है? तो मुख्तसर अफसाना। नज़म के लुग़वी माना है लड़ी में पिरोना। अब नोट सेक्शन बी हिस्सा बा। नोट मंदरजा झील मुख्तसर सवालात के जवाबात तकरीबन 50 अल्फाज में लिखें। सवाल नंबर 4, रामलाल पाकिस्तान क्यों जाना चाहते थे? तो इसका जवाब आप अपनी किताब में देख लेना, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है। मैं आपको इनके जवाब नहीं दे सकता क्योंकि ये बड़े सवाल है, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए आप अपनी किताब में देख लेना इनके जवाब क्या है। तो पांचवा सवाल है, खोजी का हुलिया बयान कीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। ये सारे इंपॉर्टेंट है, आप एक बार पढ़ लेना और इनके जवाब देख लेना। छठा सवाल है, गालिब जदीद शोरा की एक मजलिस में गालिब ने पहला शेर कौन सा सुनाया? सातवां सवाल, पैरोडी के फ़न पर कलीमुद्दीन अहमद के ख़यालात लिखें। आठवां सवाल है, जज्बी के मुताबिक दर्दमंदों की राह गुज़र कौन सी है? नौवां सवाल है, रास्ते में डेरे जमा लेने से शायर का क्या मतलब है? 10वां सवाल है, जमील मजहरी ने इंसान की तरक्की के सिलसिले में किन रुकावटों का जिक्र किया है? 11 नंबर है, जो अभी नहीं आई इस घड़ी से डरते हो, शायर ने ये क्यों कहा है? सवाल नंबर 12, वैकोम मोहम्मद बशीर ने अपने अफसाने का उन्वान जन्मदिन क्यों रखा है? सवाल नंबर 13, निर्मल वर्मा ने अपनी कहानी में बूढ़े मछुआरे की तस्वीर कशी किस अंदाज में की है? सवाल नंबर 14, मकतूब निगारी किसे कहते हैं? तो मकतूब निगारी कहते हैं ख़त लिखने के तरीके को, यानी जिस कोई शख्स ख़त लिखता है तो उसका एक तरीका होता है, उसको मकतूब निगारी कहते हैं। सवाल नंबर 15 है, मुक़त्ता किसे कहते हैं? यानी गज़ल या शेर का वो आखिरी नज़म, गज़ल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस बयान करता है, यानी शायर जिस शेर में अपना तखल्लुस बयान करता है तो उसे मुक़त्ता कहते हैं। अब सेक्शन सी यानी हिस्सा जी, तो
میں نے آپ کو سوال بتا دیے ہیں، ماڈل پیپر ہے آپ کا یہ، اس میں بہت سارے امپورٹنٹ سوال ہیں، اگر آپ اسے پڑھ لیتے ہیں تو آپ کو 30 نمبر پکا مل جائیں گے، اس لیے پلیز آپ اوپر دو نمبر کے سوال دیے ہوئے ہیں وہ پلیز کمپلیٹ کر لیں۔ اب ہے آپ کے بڑے سوال، جو 3 نمبر کے ہوں گے۔ اس میں آپ کا 16واں سوال ہے، مندرجہ ذیل اقتباس کی ماں سیاق و سباق تشریح کیجیے۔ ایک تو آپ کے سوال آئے گا کہ یعنی آپ کو کچھ پیراگراف دیا جائے گا اور اس میں آپ کو دیکھنا ہے کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے اور کس سبق سے لیا گیا ہے، اور اس سبق کے شاعر یا مصنف کون ہے، اس کا لکھنے والا کون ہے۔ تو میرے پاس وقت کم ہے اس لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یا آپ پڑھ لینا اور اس کا صحیح جواب دیکھ لینا۔ 16واں سوال ہے، تو شروع کرتا ہوں نام لے کر اس خدا کا جس نے یہ دنیا بنائی۔ ایک تو یہ پیراگراف ہے، ایک نیچے والا پیراگراف ہے۔ آپ پوچھو گے کہ تو کیوں کہ مسکن قدیم میں بیٹھا رہا۔ تو آپ کا ایگزام آنے والا، تو میں آپ کو بتا دوں گا کہ آپ کی نظمیں کون کون سی امپورٹنٹ نظمیں ہیں، آپ کے بڑے سوال کون کون سے بنیں گے اور کون کون سے امپورٹنٹ شاعر ہیں، تو میں آپ کو بتا دوں گا، اور وہی ایگزام میں آئیں گے کیونکہ ہر بار وہی پوچھے جاتے ہیں۔ آپ کو پیراگراف کس طرح لکھنا ہے یہ بھی آپ کو بتاؤں گا۔ آج میں آپ کو ماڈل پیپر بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو اس کو حل کر دیں، آپ اس کے جوابات لکھیں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے کہ آپ کا پیپر کیسا ہوگا۔ یہ بڑے بڑے سوالات ہیں، ان کے جوابات آپ دیکھ لیں، اور بعد میں اگلی ویڈیو آئے گی تو انشاءاللہ اس میں آپ کو بہت اچھی طرح سمجھا دوں گا۔ تو یہ آپ دیکھ لینا کہ بس آپ کے یہ 2 پیراگراف آپ کے کس سبق سے لیے گئے ہیں اور ان کا شاعر کون ہے، مصنف کون ہے۔ اب چلتے ہیں آگے، سبق نمبر 17، یعنی یہ تو سیکشن سی چل رہا ہے، یعنی حصہ جیم چل رہا ہے، تو اس کا سبق نمبر 17 ہے، کسی ایک سبق کا خلاصہ لکھنا ہے، اور سبق کون کون سے موسٹ ہے وہ بھی میں آپ کو 4-5 ہے وہ آپ کو بتا دوں گا کہ اس میں دیے گئے اپنے تمہارے لمحے کا خلاصہ کیجئے، یا پھر آپ کو آپشن دیا گیا سبق اس آباد خرابے میں کا خلاصہ کیجئے، یعنی آپ کو 3 نمبر مل رہی ہے۔ اس سبق میں کیا کیا پوری کہانی آپ کو بتائی جائے گی، پوری کہانی آپ کو بتانی ہے کہ اس میں کیا کیا لکھا ہوا ہے۔ تو آپ کو بہت لاسٹ میں ایک کلاس میں آپ کو دوں گا جس میں بہت سارے کون کون سے سوال مہتوپورن ہے، یعنی جو ضروری ہے امتحان میں آپ کو پوچھے جائیں گے وہ آپ کو بتاؤں گا۔ اور سوال نمبر اب 18 ہے، مندرجہ ذیل بند کی ماں سیاق و سباق تشریح کیجیے۔ 3 نمبر کے یہ بھی آ رہی ہے آپ کے نظم اور غزل میں آئے گی۔ اب آپ کے کون کون سی غزل امپورٹنٹ ہے جو پکائی آئے گی، تو یہ تو آپ کو رٹ لینی ہے۔ ایک ہے گورے غریباں اور دوسری ہے روح عرش آدم کا استقبال کرتی ہے۔ یہ آنکھ کھول زمین دیکھ، یہ روح عرش آدم سے لی گئی ہے، علامہ اقبال کی نظم ہے۔ یا تو آپ کو آپشن میں دیا گیا ہے یا تو آپ نظم کریں، یا پھر آپ کو غزل کو 2 فن دیے گئے یا پھر غزل کریں۔ تو اس طرح آپ کے جو بڑے بڑے سوالات ہیں وہ آپ کو میں پرووائڈ کروا دوں گا۔ آپ چاہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دو تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے، جب آپ کو ایگزام ہوگا تب آپ کو زیادہ دقت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تو آپ نظم کر لینا صحیح ہے۔ غزل میں اب دو شاعروں کی آپ کو مصرع دیے گئی ہے، اوپر والا الگ ہے نیچے والا الگ ہے، اس لیے بیسٹ ہے کہ آپ نظم کا ہی خلاصہ کریں، یعنی اور سیاق و سباق لکھیں کس شاعر کی یہ نظم ہے۔ اور آپ کو نیچے سوال نمبر 19 ہے، نظم گورے غریباں کا خلاصہ لکھیں یا پھر آپ نظم ارتقا کا خلاصہ لکھیں، یعنی آپ کو 2 نظمیں دی گئی ہے، آپ کو ایک نظم کا خلاصہ لکھنا ہے، یعنی پوری نظم کے بارے میں بتانا ہے کہ اس نظم میں کیا کیا ہے۔ تو اب لاسٹ حصہ جیم، حصہ دال، سیکشن ڈی، تو اس میں ہے آپ کے 4 نمبر کے سوالات آئیں گے۔ نوٹ مندرجہ ذیل تفصیلی سوالات کے جوابات تقریباً 250 الفاظ میں لکھیں۔ تو پہلا سوال ہے،
قرۃ العین حیدر کی سوانح حیات اور طرز تحریر پر روشنی ڈالیے، یا پھر خواجہ حسن نظامی کی سوانح حیات اور طرز تحریر پر روشنی ڈالیے۔ اب دیکھو یہ آپ کو دو مصنفین یعنی جو نثر نگار ہے، آپ کو دو نثر نگار آئیں گے اور دو شاعر آئیں گے۔ اب ان کو آپ کو لکھنی ہے کہ کون کون سے موسٹ مصنفین ہیں، یعنی جو آپ کے شاعر آ سکتے ہیں، ان کا خلاصہ۔ اب 8 نمبر آپ کو فری میں مل جائیں گے اگر آپ میری آنے والی ویڈیو دیکھو گے تو، اس لیے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا تاکہ میں اگلی ویڈیو ڈالوں تب آپ کو نوٹیفیکیشن پہنچ جائے۔ میں آپ کو سب بتا دوں گا کتنے شاعر امپورٹنٹ ہے اور وہی آئیں گے میں جو بتاؤں گا، کیونکہ اتنا تو ایکسپیرینس ہے مجھے۔ اور ہر کمپٹیشن کیا ہر آپ کے امتحان میں بھی پوچھے جاتے ہیں اور کمپٹیشن میں بھی بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں، وہ آپ کو بتا دوں گا۔ 7-8 ہی ہے وہ آپ کو بتا دوں گا۔ پہلے آپ سوال 21 ہے، الطاف حسین حالی یا پھر نون میم راشد کا خلاصہ، نون میم راشد کی سوانح حیات لکھیں۔ اب آپ کے لاسٹ ہے سوال نمبر 22، مندرجہ ذیل میں سے کسی ایک عنوان پر مضمون لکھیں۔ اب آپ کو مضمون لکھنا ہے، ایک آن لائن تعلیم، دوسرا میرا پسندیدہ مصنف، تیسرا ہے صفائی کی ضرورت اور اہمیت۔ اب آپ کو مضمون لکھنے کا طریقہ بھی معلوم ہونا چاہیے، یعنی مضمون کس طرح لکھتے ہیں، تو میں وہ بھی آپ کو بتاؤں گا، تو اس لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہو طلباء؟ دعا کرتا ہوں کہ آپ تمام خیر و عافیت سے ہوں گے اور خوش و خدم زندگی گزار رہے ہوں گے۔ تو میں آج لے کے آ چکا ہوں کہ درجہ 12 کے لیے